अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूवर्स, हकीम मोहम्मद इमरान कम्बो आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूवर्स, आज आपको जो मैं नुस्खा इस वीडियो में सिखाने या बनाने जा रहा हूँ, या जो आपके इल्म में इजाफे के लिए आज जो मैं टोटका बताऊँगा, वो टोटका आपके जिस्म में हलक से लेकर मकाद तक, यानी आपके हलक के अंदर जो खुराक जाती है वहाँ से लेकर खुराक जो हज़म होके फुजला, यानी जो फुजलात अखराज होते हैं मकाद के ज़रिए, जिसे हम पखाना कहते हैं, वहाँ तक कोई भी मर्ज़ हो, कोई भी मसला हो, किसी भी उम्र में हो, किसी भी मिजाज में हो, कोई भी मौसम हो, ये आप टोटका इस्तेमाल करना। ये नुस्खा देसी तिब का वो शाहकार नुस्खा है जो हकीम हजरात दिलों में लेके मर जाते हैं, लेकिन बताने के लिए उन्हें वो तकलीफ़ होती है कि मैं क्या बताऊं। व्यूवर्स, ये नुस्खा मैदे में ज़ख़म हो, खुराक की नाली सूजी हो, वरम हो, उसको भी काम देगा। बवासीर किसी भी किस्म की हो, मोक वाली हो, ब्लड वाली हो, बादी हो, जो भी बवासीर हो, ये नुस्खा उस पर भी काम करेगा और उसको ऐसे ठीक करेगा जैसे ये मर्ज़ कभी ठीक ही नहीं है। आपके मैदे के अंदर ज़ख़म है, तेज़ाबियत है, खुराक सही हज़म नहीं होती, ये नुस्खा इस्तेमाल करना, ये टोटका इस्तेमाल करना। शिफा मिले तो दुआ दुआ कर देना, और शफा मिलने के बाद दिल में ये इरादा कर लेना कि ये नुस्खा लोगों को फ़ी सबीलिल्लाह बताना है, बल्कि अल्लाह ताला ने अगर आपको हिम्मत दी हो तो बना के फ्री बांटें। ये नुस्खा इंतहाई आजमूदा नुस्खा है। ये नुस्खा मुझे मिला कहाँ से, ये भी एक बड़ा दिलचस्प किस्सा है। हमारे इलाके में एक मसालों वाली दुकान थी। वो भाई साहब वो मसाले पीस कर बेचते थे माजरत। तो वो लोगों को फ़ी सबीलिल्लाह बवासीर की दवाई दिया करते थे, कैप्सूल होते थे। तो मैं जनाब उनसे पूछा करना कि जनाब भाई साहब ये मुझे नुस्खा बता दो। उन्होंने कहना नहीं, तुम हकीम हो, तुम इसका कारोबार करोगे, मैं ये नुस्खा वादा किया था फ़ी सबीलिल्लाह। मैंने कहा ये मेरा भी आपसे वादा है, फ़ी सबीलिल्लाह बताऊंगा। उसने कहा कि और कोई हकीम होता तो मैं उसको पक्का चिट्टा साफ इनकार कर देना था, लेकिन मुझे आपका और आपके वाला साहब का और आपके ससुर का पता है, वो इंतहाई शरीफुल नफ्स आदमी और ज़ुबान के पक्के हैं। तो व्यूवर्स, उन्होंने मुझे नुस्खा ना सिर्फ बताया बल्कि मेरे सामने बना के लोगों को तकसीम किया। अल्लाह ने वाकई शिफा दी। फिर भी मैंने उस नुस्खे के मुतल्लिक़ मुकम्मल तहकीक की कि वाकई यही है, और दो चार जगह से और भी मुझे उनके घर के अजीज़ों से तहकीक हुई कि यही नुस्खा है। तो व्यूवर, ये नुस्खा मैंने बेशुमार लोगों को फ़ी सबिल्लाह बनाया, दुआखाने में कभी बनाकर नहीं बेचा, ना ही कभी बेचूंगा, क्योंकि वादा किया है और मुसलमान अपने वादे का पक्का होता है। तो आप लोगों ने भी ये जो मेरे अगर व्यूवर्सों में अगर कोई हकीम है तो उनसे भी दरख्वास्त है, तो इस नुस्खे को आपने बेचना नहीं, फ़ी सबिल्लाह बांटना है। नुस्खा बताने से पहले एक छोटी सी आप लोगों से बात करनी है। व्यूवर्स, कमेंट्स में जो लोग मुझे वालेकुम अस्सलाम कहते हैं, मैं उनका जवाब नहीं देता। अगर कोई मर्ज़ पूछता है, मैं कोशिश करता हूँ 100% लोगों को जवाब दूँ, और मैं देता भी हूँ। तो व्यूवर, अगर कोई व्हाट्सएप पे या दूसरे मुझे मोबाइल पे मैसेज करते हैं, उधर अगर कोई मिसिंग हो जाए तो उसका बुरा नहीं मनाना, क्योंकि मैं इंसान हूँ, कोई रोबोट नहीं। और ये काम मैं अपने किसी शागिर्द या अपने किसी जो मतलब मेरे टीम के मेंबर्स हैं उनके ज़ुम्मे नहीं लगा सकता, क्योंकि ये बड़ी मेहनत और समझ लें तहकीक का काम होता है, हर बंदा नहीं ये कर सकता। तो व्यूवर्स, इसलिए इस चीज़ का गुस्सा ना मनाएं। और दूसरा, कमेंट्स में लोग नुस्खों की फरमाइश करते हैं। व्यूवर्स, हमारी टीम और हम एक इंसान है, ना कि रोबोट हैं कि इधर आपने आवाज़ निकाली और उधर अपने वीडियो बना दी। एक तरतीब से, एक सीक्वेंस से वीडियोस बनती जा रही हैं। कुछ मेरे प्यारे व्यूवर्स, मेरे प्यारे भाई, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं, हमारी फैमिली का हिस्सा हैं, वो मुझे धमकियां लगा देते हैं कि आपने नुस्खा नहीं बताया तो मैं चैनल को अनसब्सक्राइब कर दूंगा। व्यूवर्स, ये धमकी ना लगाया करें, आप मेरे भाई हैं, आपका हुक्म सर आंखों पर। अगर कोई नुस्खा जो है वो लेट या देर सवेर हम बनाएंगे, ज़रूर छुपाएंगे कुछ नहीं। तो आपकी मेहरबानी, आप फैमिली के मेंबर्स एक दूसरे से गुस्सा कर लेते हैं, धमकियां नहीं लगाया करते। तो मुझे खुशी भी होती है कि लोग हमें इतनी चाहत और इतना प्यार करते हैं कि हमसे नाराज़ होते हैं, जैसे छोटा भाई या बेटा अपने बड़ों से नाराज़ होता है।
تو ناراض نہ ہوا کریں یار، سب کی ہم کوشش کریں گے خواہش پوری کریں، لیکن دیر ہو جائے گی، غصہ نہ کریں، چند دن لگ سکتے ہیں، زیادہ دن نہیں لگیں گے۔ ایک میرے بھائی ثقافت اس کا میرے دعاخانے کا نسخہ میرا کاروباری راز پوچھنا چاہتے ہیں اور اس چیز سے ناراض بھی ہیں۔ بھائی آپ سے وعدہ کیا ہے کہ ہفتے والے دن وہ نسخہ آپ کو اپلوڈ کر دیا جائے گا، کوئی بات نہیں، ہم اپنے دعاخانے کا جو قیمتی راز ہے وہ ہفتے والے دن اپلوڈ کر دیں گے، غصہ نہ کریں۔ اب آتے ہیں نسخے کی طرف۔ یہ نسخہ انتہائی آسان اور سادہ ہے۔ یہ کیمرہ قریب کریں، یہ آپ کو گانٹھیں گانٹھیں سی نظر آ رہی ہیں ویورز، یہ ہے ہلدی۔ آپ نے اس نسخے کی، اس ٹوٹکے کی تیاری میں آپ نے ہلدی پسی ہوئی نہیں لینی، 1 نمبر ہلدی لینی ہے، اور پنساری کو کہنا ہے جو انڈین ہلدی ہے وہ دے، جو انڈیا سے امپورٹ کی ہوئی ہے وہ دے، کیونکہ جو انڈیا سے آئی ہوئی ہلدی ہوتی ہے اس کے رزلٹ اور اس کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے، کیونکہ اس جس نسخے کے لیے، جس مقصد کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں اس کے لیے ہمیں ہلدی وہی چاہیے۔ پاکستان میں بھی ہلدی اچھی پیدا ہوتی ہے، لیکن علاج کے حوالے سے اس کی وہ کوالٹی نہیں ہوتی۔ تو ویور آپ نے وہ ہلدی لینی ہے، انڈین ہلدی، اس کو لے کے آپ نے پیس لینا ہے، گرائنڈر میں پیس لیں، چاہے پنساری سے ہی پسوا لیں، چاہے ہاون دستے میں خود کوٹ لیں، فل پاؤڈر کی طرح بریک کر لینی ہے۔ پاؤڈر کی طرح بریک کرنے کے بعد آپ نے فل سائز کے کیپسول بھر لینے ہیں۔ ہلدی جتنی مرضی مقدار میں لے لیں، زیادہ لوگوں میں بانٹنی ہے تو کلو کے حساب سے لے لیں، اگر آپ نے 1-2 بندوں کے لیے کرنی ہے تو 1 آدھا پاؤ لے لیں، بہت ہے۔ 1 پاؤ ہلدی پسوا لیں، پاؤڈر بنا لیں اور فل سائز کے کیپسول لے لیں۔ ان کیپسولوں کو اچھی طرح فل ٹائٹ بھر لیں اور ایئر ٹائٹ جار میں محفوظ کر لیں۔ 2 کیپسول صبح، 2 کیپسول دوپہر اور 2 کیپسول شام، 1 ہفتہ ایسے ہی کھلائیں۔ 1 ہفتے کے بعد آپ نے 2 کیپسول صبح کھانے کے 15 منٹ بعد پانی کے ساتھ، اور رات کو جو آپ کھانا کھائیں اس وقت کھانے کے 15 منٹ بعد پھر پانی کے ساتھ کھلا دیں۔ 40 دن ایسے کر لیں، یعنی پہلے ہفتے صبح دوپہر شام، کھانے کے 15 منٹ بعد پانی کے ساتھ، پہلے ہفتے کے بعد صبح شام کر دیں۔ اس طرح یہ 40 دن پورا کر لیں۔ بواسیر کسی بھی قسم کی ہو، خونی ہو، بادی ہو، موقع والی ہو، مقعد میں زخم ہے، کٹ لگے ہوئے ہیں، جلن ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، پخانہ کرتے وقت چیخیں نکل جاتی ہیں، یہ ٹوٹکا، یہ نسخہ اس کے لیے آب حیات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چاہے معدے میں زخم ہے، خوراک کی نالی میں سوجن ہے، جلن ہوتی ہے، تذابیت ہوتی ہے، کوئی کسی قسم کا مسئلہ ہے، بلا جھجک یوز کریں۔ اس کے علاوہ تمام اندرونی دردوں کو، تمام اندرونی زخموں کو جسم کے اندر جہاں کہیں بھی ہیں، یہ نسخہ 100% درست کر دیتا ہے۔ یہ انتہائی آزمودہ نسخہ ہے۔ پرانے زمانے میں حکماں یا وید حضرات اسے کہتے تھے کہ یہ زمین سے اگنے والا سونا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ آگے اس کا ایک سونے کا دودھ بنانے کا ایک ٹوٹکا ہے جو انسان کی باڈی کو لوہے کا بنا دے گا، تانبے جیسا پاورفل بنا دے گا۔ وہ نسخہ ملک شیک کا، اس سے کیسے تیار کرنا ہے، اس کو کب پینا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہے، بڑے کتنا پیے، بڑا، وہ میں اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ٹوٹکا اچھا لگا ہو اس کا کمنٹس کریں، اور نیکسٹ ٹوٹکے کے لیے آپ لوگوں کو اگر چاہت ہے تو آپ لوگ اپنی چاہت بیان کریں۔ آپ کا حکم سارا آنکھوں پر۔ اسی کے ساتھ حکیم محمد عمران کمبو کو اجازت دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔